पीटीआई रहनुमा असद उमर इस वक्त मीडिया टॉक कर रहे हैं, जहाँ पे इसके सारे इंतजामात का जायज़ा लेना है। तो ये प्लान जो है, ये मंसूबा जो है वो तकरीबन तैयार हो चुका है, लेकिन ये तो मंसूबा जो है ये असल ये तो हदफ नहीं है। हदफ जो है वो पाकिस्तान की हकीकी आज़ादी है। पाकिस्तान में आप इस वक्त किसी जगह पर भी निकल जाएं और आवाम से एक सवाल पूछें कि क्या आपके ख्याल में क्या पाकिस्तान के फ़ैसले जो हो रहे हैं, क्या पाकिस्तान के मुस्तकबिल के बारे में जो फ़ैसले होते हैं, क्या ये अवाम की ताकत की बुनियाद पर होते हैं? क्या ये फ़ैसले अवाम की मर्ज़ी के मुताबिक होते हैं, या ये ताकतवर पाकिस्तान की जो अशराफिया है और बैरूनी जो ताकतें हैं वो मिलकर ये फ़ैसले करते हैं? मेरे ख़्याल में कोई भी पाकिस्तानी जो है वो ये आज नहीं समझता कि पाकिस्तान एक हकीकी तौर पर आज़ाद मुल्क है। और उसी हकीकी आज़ादी की जद्दोजहद के लिए ये कौम आज अपने कप्तान के साथ तैयार खड़ी है। बिल्कुल कोई परेशान होने की बातें नहीं है। वो प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की गई, पता नहीं क्या हो जाएगा, कुछ नहीं होगा। अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल पुरअमन होगी सारी मार्च। पाकिस्तान की कौम निकल रही है, किसी को फतह करने नहीं निकल रहे, अपने मुल्क की आज़ादी के लिए अपने आईनी हक को इस्तेमाल करते हुए निकल रहे हैं। बिल्कुल पुरअमन सारा माहौल होगा इंशाल्लाह ताला। फैमिलीज़ आएंगी बड़ी तादाद के अंदर। आपने देखा है इमरान खान साहब के जलसे सारे पाकिस्तान में हुए। शहरों को तो छोड़ दें, देहातों के अंदर अब जो है ना ख्वातीन निकल के आती हैं बड़ी तादाद में जलसों के लिए। इंशाल्लाह ताला ख्वातीन इस दफ़ा भी आएंगी। पूरी लॉन्ग मार्च के अंदर जो है भरपूर शिरकत करेंगी ख्वातीन। तो फैमिलीज़ ने यहाँ पर आना है, एक बिल्कुल पुरअमन माहौल होगा। और जैसे मैंने कहा कि एक तारीख़ी इज्तिमा, और उस तारीख़ी इज्तिमा के ज़रिए एक तारीख़ साज फ़ैसला होने जा रहा है इंशाअल्लाह ताला कि आइंदा से कभी कोई इस कौम के बारे में फ़ैसले सिवाय अवाम के और कोई नहीं करेगा। सिर्फ वो लोग जिनको अवाम ये इख्तियार देंगे कि वो मुंतखब करके जिनको भेजेंगे, हो सकता है हम हो सकता है इमरान खान साहब की लीडरशिप में तहरीक इंसाफ हो सकता है कोई और हो, लेकिन जो भी होगा वो अवाम का मुंतखब नुमाइंदा होगा, नुमाइंदे होंगे, और वो जो हैं वह पाकिस्तान के बारे में फ़ैसले करेंगे और जवाब दे होंगे वो पाकिस्तान की अवाम को। वो सही करेंगे तो पाकिस्तान के अवाम उनको उसके ऊपर शाबाश भी देंगे, आइंदा मुंतखब भी करेंगे। अगर अवाम की मर्ज़ी मंशा के मुताबिक नहीं काम करेंगे तो फारिग भी कर दिए जाएंगे। जब तक पाकिस्तान की ताकत का निज़ाम, पाकिस्तान की फ़ैसला साजी का निज़ाम जो है अवाम के ताबे नहीं किया जाएगा, ये मुल्क वहाँ नहीं जा सकता जो कायदे आज़म का ख्वाब था। इंशाअल्लाह ताला उसका वक्त आ गया है। अब मैं फवाद से रिक्वेस्ट करूँगा कि जी आगे आप। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो आज का दिन हम अरशद शरीफ के नाम करना चाहेंगे, जो हमारी सहाफ़त के शहीद हैं, शहीद सहाफ़त हैं। पाकिस्तान में जो इस दौर के अंदर जो इब्तला का दौर सहाफ़ी देख रहे हैं, जिस जुल्म की इस वक्त और बर्बरियत की इंतहा जेन्युइन सहाफ़ियों के ऊपर की जा रही है, और उनका उसके ऊपर अरशद शरीफ जैसे लोगों को शहीद हुए हैं, हम उन्हें सलाम पेश करते हैं। और यही चिराग जलेंगे तो रोशनी होगी। ये जो शहीदों का लहू है, यही मुल्कों को और कौमों को नई ज़िंदगी अता करता है। और कल जो अरशद का जनाज़ा हुआ है, उससे जो आवाज़ दबाने वाले हैं उनको मालूम हो जाना चाहिए कि जितना आप दबाएंगे उतनी आवाज़ें बढ़ेंगी। 78 साल के बुज़ुर्ग चौधरी ग़ुलाम हुसैन साहब को रात को यहाँ पे हिरासत में लिया गया। 100 लोग जो हैं वो गए, उन्होंने उनको, एक बूढ़े आदमी को रात को उन्होंने उठाया कॉफ़ी शॉप से और लेके गए। कितना बड़ा ख़तरा है ये 78 साल का बुज़ुर्ग आपके लिए। अब हमारी उनसे एक गुजारिश ये है कि आपने पहले 75 साल के आज़म सवाती को बरहना किया, उससे पहले शहबाज गिल को किया। मेहरबानी कीजिएगा, थोड़ी इज़्ज़त नफ्स चौधरी साहब की रहने दीजिएगा। ये जो तमाशा बना हुआ है पाकिस्तान में, ये कभी पाकिस्तान में हमने नहीं देखा जो अभी चल रहा है इस तरह के लोगों की। और साफ़ी बरादरी को भी मैं कहता हूँ, एक तो बिल्कुल ही साइड जो है वो माशाल्लाह इस वक्त सहाफ़त से फ़ारिग हो गई है, लेकिन जो जेन्युइन सहाफ़ी हैं वो अपने लोगों के लिए खड़े हों, इनके लिए आवाज़ उठाएं
اور اگر آپ آواز نہیں اٹھائیں گے تو سائڈیں تو بدلتی رہتی ہیں، یہ سائڈ ہے، دوسری سائڈ ہے، دوسری سائڈ ہے. سو کچھ چیزیں ہیں جس کے اوپر آپ کو کنسنسس کریٹ کرنا ہوگا، اتفاق رائے کریٹ کرنا ہوگا، اور اس میں سے سب سے بڑا اتفاق رائے یہ ہے کہ آپ اس طرح سے لوگوں کو تشدد کا نشانہ نہیں بنا سکتے. پولیٹیکل ورکرز کو پاکستان میں جس طرح سے ان 6 مہینوں میں تشدد کا نشانہ بنایا گیا ہے، پاکستان کی ریسنٹ ہسٹری میں نہیں بنایا گیا. کبھی ہم نے تو جنرل ضیاء الحق کے دور میں بھی نہیں سنا کہ کبھی کسی کو اس طرح سے برہنہ کیا گیا ہو، ویڈیوز بنائی گئی ہوں. یہ تو صرف ان 6 مہینوں میں رانا ثناء اللہ اور شہباز شریف کا دور حکومت ہے جس میں یہ ہو رہا ہے. اور میں چیف جسٹس پاکستان کو کہنا چاہتا ہوں، ارشد شریف نے آپ سے اپیل کی تھی کہ نوٹس لیں. اگر آپ نے وہ نوٹس لیا ہوتا، آج ارشد شریف پاکستان میں زندہ ہوتا. آج ارشد شریف کی زندگی کی حفاظت کی اگر سپریم کورٹ کے ججز نے، ہائی کورٹ کی جو ہماری عدالتیں ہیں، انہوں نے آئین پہ عمل کیا ہوتا، انہوں نے پاکستان کے عوام کے آئینی حقوق کے لیے کھڑے ہوتے، تو آج آپ کو یہ جنازے نہ دیکھنے پڑتے جو آپ نے کل دیکھے. چیف جسٹس صاحب کا آپ کا ایک کانسٹیٹیوشنل مقام ہے. سپریم کورٹ کے، ہائی کورٹ کے ججز جو ایلیویٹ کیا جاتا ہے، جو ان کو عزت دی جاتی ہے، وہ کسی وجہ سے دی جاتی ہے، اور وجہ یہ ہے کہ وہ آپ کے بنیادی انسانی حقوق کی حفاظت کے لیے کھڑے ہوں گے. اور اگر آپ کھڑے نہیں ہو سکتے تو پھر آپ مجھے بتائیے اتنا بڑا بجٹ دینے کا آپ کو کیا فائدہ؟ پھر مجھے بتائیے کہ پاکستان کے لوگوں کے لیے یا آئین میں جو کچھ ہم نے رکھا ہے، اگر اس پہ امپلیمنٹ ہی نہیں ہونا تو آپ کے ادارے کا کیا فائدہ؟ سو اگر سپریم کورٹ کے چیف جسٹس اور جج صاحبان اور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس اور جج صاحبان عوام کے بنیادی حقوق کے لیے کھڑے نہیں ہوتے تو اداروں کی ویلیو ختم ہو جائے گی، جیسے باقی اداروں کی ختم ہو چکی. اس لیے یہ جو حقیقی آزادی مارچ ہے، ہم ارشد شریف کے نام اور ان لوگوں کے نام کرتے ہیں جن کو اس 6 مہینے میں ان ظلم کا اور بربریت کا سامنا کرنا پڑا. ان میڈیا گروپس کے نام کرتے ہیں جن کے اوپر پابندیاں لگائی گئیں، جن کو مالی طور کے اوپر نقصان پہنچایا گیا، اور آواز دبانے کے لیے ہر ممکن ان کے اوپر جو ہے وہ تشدد کیا گیا. یہ 6 مہینے پاکستان کے لیے ایک عذاب بن کے نازل ہوئے ہیں. ہمارے ہاں مہنگائی کا، ہمارے ہاں تنخواہ دار طبقے کی جو کمر توڑ دی گئی، ہمارے ہاں کسان کی کمر توڑ دی گئی، صنعت کار کی کمر توڑ دی گئی، مزدور کی کمر توڑ دی گئی، اور یوں لگتا ہے ایک ایجنڈے کے تحت پاکستان کو کمزور کرنے کی طرف لے جانے کے لیے یہ لوگ ہم پہ مسلط ہوئے ہیں. آج پاکستان کے لوگ، اسپیشلی لاہور کے لوگوں کو میں کہتا ہوں، اپنے گھروں سے نکلیں، اس حقیقی آزادی مارچ میں شامل ہوں. اپنے لیے نہیں، اپنے بچوں کے لیے شامل ہوں، ورنہ کل ہم سے اور لوگوں سے گلہ نہ کریں کہ نظام گلا سڑا ہے. اگر آپ گلے سڑے نظام میں رہنا چاہتے ہیں، آپ اپنے گھر بیٹھیں گے. اگر آپ نظام بدلنا چاہتے ہیں، آپ لبرٹی چوک میں حقیقی آزادی مارچ میں عمران خان کے ساتھ قدم بقدم ہوں گے. اور یہ فیصلہ کرے گا آج کا دن لاہور کے لوگوں کا ضمیر کا کہ کیا آپ اس گلے سڑے نظام کے ساتھ مطمئن ہیں یا آپ اس نظام کو بدلنے کے لیے آگے بڑھنا چاہتے ہیں. پی ٹی آئی کو پرفیکٹ نہیں ہوگی، ہم میں بڑی غلطیاں ہوں گی، بڑی خامیاں ہوں گی، ہم نے ماضی میں بھی بڑی غلطیاں اور خامیاں کی ہوں گی، لیکن اس نظام کو بدلنے کی صلاحیت اگر کسی لیڈر میں ہے تو وہ عمران خان میں ہے. اس نظام کو تبدیل کرنے کی اگر کوئی کوشش کر رہا ہے، کوئی صحیح کر رہا ہے، تو پاکستان تحریک انصاف کر رہی ہے اور اس کی لیڈرشپ کر رہی ہے. اس لیے عام عوام جن کا، اور یہ پی ٹی آئی کے لوگوں کے لیے نہیں ہے میں کہہ رہا، آپ پی ٹی آئی کے ساتھ آپ کا تعلق بھی نہ ہو، پھر بھی آپ کو اس حقیقی آزادی مارچ میں شامل ہونا چاہیے، صرف اپنے آپ کو یہ بتانے کے لیے کہ آپ موجودہ نظام سے مطمئن نہیں ہیں. بند کمروں کے فیصلوں کو مسترد کرنا چاہیے پاکستان کے عوام کو. جب تک فیصلے کا حق عوام اپنے پاس نہیں لے گی، پاکستان کا مستقبل صحیح نہیں ہو سکتا. انشاءاللہ تعالی اب سے کچھ دیر کے بعد عمران خان اپنے زمان پاک سے نکل کے لبرٹی چوک میں ہوں گے اور تمام قافلے یہاں پہ پہنچ رہے ہیں. آپ کے سامنے اسد عمر صاحب نے تمام تفصیل جو ہے وہ رکھ دی ہے. پاکستان تحریک انصاف کے رہنما اس وقت نیوز کانفرنس کر رہے ہیں اور ان کی جانب سے کہا گیا ہے کہ حقیقی آزادی کے لیے آج عوام کو نکلنا ہوگا.